अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीवर्स अस्सलामु अलैकुम। वीवर्स, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अहमद समी और आप देख रहे हैं सैयद अहमद समी यूट्यूब चैनल। वीवर्स, आज सबसे पहले तो आपसे ये बात करूंगा कि कल मैंने अपनी वीडियो के अंदर मौलाना फजलुर रहमान के बारे में बात की थी कि वो मुंह छुपाते फिर रहे हैं। तो बहरहाल आज अपने ज़राए से और कुछ दूसरे ज़राए से आज मालूम हुआ कि मौलाना साहब कोरोना वायरस में मुब्तला हो चुके हैं। और कुछ दिन पहले इसी शख्स ने, इसी दीन फरोश मौलवी ने कोरोना के बारे में एक बात कही थी कि कोई कोरोना वरोना नहीं है, ये हुकूमत जो है किसी दुनिया के किसी इदारे से पैसे लेने के चक्कर के अंदर मुल्क के अंदर ये इन्होंने वो किया हुआ है। अदरवाइज़ कोई कोरोना नाम की चीज़ पाकिस्तान में नहीं है। और जिस तरह ये कोरोना SOPs की जलसे जुलूसों रैलियों में धज्जियाँ उड़ाता रहा है, ये आपको मालूम है, क्योंकि ये तो दूर जाके बैठना है, स्टेज पे बैठना है, और ये तो नहा भी सैनिटाइज़र से सकते हैं और ये सैनिटाइज़र से नहाते भी रहे हैं। उसके बाद डिटोल वगैरह ये वो हर चीज़ वो यूज़ करने के बाद, लेकिन इन्होंने कभी उन मदरसे के गरीब बच्चों के बारे में नहीं सोचा जिसको ये लेकर आता था जलसे जुलूसों के अंदर डंडे और झंडे पकड़ा कर, जिनके पैरों में चप्पल नहीं होते थे और सर्दियों में गर्म कपड़े भी नहीं होते थे। तो बहरहाल अल्लाह ताला जो है वो बड़ा मुसब्बिबुल अस्बाब है। गो कि मैं इस चीज़ से खुश नहीं हूँ। मैं अब भी ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला जल्दी से मौलाना फजलुर रहमान को रुबूए सेहत करे, ताकि वो मज़ीद ज़िल्लत जो उसकी किस्मत में लिखी गई है वो भी वो देखे। तो बहरहाल बताने की बात यह है कि मौलाना फजलुर रहमान कोरोना वायरस के अंदर मुब्तला हैं और 3 दिन हो गया है कि इस शख्स का, दीन फरोश मौलवी का टेम्परेचर नहीं उतर रहा है किसी भी तरह, बहुत सख्त परेशान है। और ये जो इसने जो कोरोना का टेस्ट कराया, ये मेरे पास एक बाकायदा मुस्तदिक का इत्तला है कि वो मस्बत आया, लेकिन उसके बाद दोबारा एक जेली किस्म की पर्ची बनाई गई कि जिसके ऊपर उसको नेगेटिव लिखा गया, ताकि पाकिस्तान के अवाम को ये बताया जाए कि ये कोरोना कोई चीज़ नहीं है। अच्छा, दूसरी तरफ मैं आपको बताऊं कि मरियम सफदर साहिबा भी क्वारंटीन में चली गई है। मतलब अभी उसने डिक्लेयर नहीं किया है, सिर्फ वो जो उसका माउथ पीस हैगा मरियम औरंगज़ेब, वो डड्डू चार्जर जिसको लोग कहते हैं, तो वो जो थी आज मीडिया के सामने आई और उसने आके कहा कि जनाब वो बहुत सख्त तलील है, उनको बुखार है और ये है वो है। तो दरअसल वो जफ्फियाँ और पप्पियाँ तो मौलाना फजलुर रहमान के साथ लगाती रही हैं, वो तो मौजूद हैगी, ये चीज़ तस्वीरें मौजूद हैंगी बाकायदा पेशावर के जलसे के अंदर। तो ये जो वायरस है मेरा ख्याल है शायद उधर भी हरकत कर गया थोड़ा सा। और जिसे कहते हैं कि ये मरियम ने कुछ दिन पहले एक जलसे के, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कहा था कि जब हुकूमत किसी, जिसे कहते हैं कि किसी तकलीफ़ में आती है या जिसे कहते हैं प्रेशर में आती है, तो कोरोना वायरस के लिए लोगों को वो किया जाता है, लॉकडाउन की धमकियां दी जाती हैं, और यानी कि ये इसको धमकियां कहते थे। तो बहरहाल मरियम सफदर साहिबा जो हैं वो भी, यानी कि जिसे कहते हैं कि जब रिपोर्ट आएगी तो मालूम हो जाएगा, और इंशाल्लाह मैं इस खबर को बाकायदा आप तक पहुंचाऊंगा कि इनको भी यानी कि इनकी जो पर्ची है उस पर नेगेटिव है या पॉजिटिव है। क्योंकि बहरहाल मुस्लिम लीग के कुछ बड़े जो मरियम नवाज़ के करीब लोग हैं, उनमें हमारे भी ज़राए बड़े हरकत कर रहे हैं। तो बात यह है कि ये दोनों जो शरपसंद अफराद थे पाकिस्तान के अंदर, ये इस टाइम कोरोना वायरस के अंदर मुब्तला हो चुके हैं। और तीसरी चीज़ ये है कि ये आपको मालूम होगा कि बिलावल भुट्टो भी कोरोना वायरस के मर्ज़ के अंदर मुब्तला हुए थे, लेकिन उन्होंने बर वक्त जो था, इवन कि उसने अपनी बहन की शादी के अंदर शिरकत नहीं की थी और क्वारंटीन हो गया था, और उसने बड़ी एहतियाती तदाबीर जिसे कहते हैं अडॉप्ट की, और वो बहरहाल अल्लाह ताला ने उसको सेहत भी दी। और जिसे कहते हैं कि अल्लाह ताला हर एक को सेहत दे, इस कोरोना वायरस से अल्लाह ताला हर एक को सेहत दे। लेकिन जो लोग इसका मजाक उड़ाते थे, अब वो इसके घेरे के अंदर, इसके गेड़े के अंदर आना शुरू हो गए। तो ये अब आपके सामने, अब बात करते हैं जनाब ज़रा सा सियासी सूरत हाल की इस्लामाबाद में। तो मैंने कल एक ख़बर दी थी आप लोगों को कि
پیپلز پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین اور جسے کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا کے اندر پی ٹی آئی کے اندر دو طاقتور دھڑے ہیں کہ جو اس کو جسے کہتے ہیں کہ عوام کے مفاد کے اندر اور عوام کے کس طرح کے مفاد کے اندر کہ کوئی قانون سازی مزید 2-2.5 سالوں میں ہو جائے تاکہ جس سے جو آگے آنے والا الیکشن ہے اس کے اوپر کوئی جسے کہتے ہیں حرف نہ اٹھا سکے، تو اس کے لیے قانون سازی کی ضرورت ہے۔ تو اس لیے پاکستان تحریک انصاف کے کچھ طاقتور لوگ جو تھے انہوں نے عمران خان صاحب سے یہ بات کی کہ جناب آپ پی ٹی آئی کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی مفاہمت کا راستہ اختیار کر لیں، لیکن کپتان پھر کپتان ہے، وہی میں نے کل جو بات کی تھی کہ کپتان جو ہے وہ اپنے جو اس کا ایک ایم تھا جو وہ لے کے چلے تھے، وہ اس سے 1 انچ بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن پیپلز پارٹی کے لیے اب یہ ایک موقع آیا ہوا ہے کہ اگر پیپلز پارٹی اپنی ساکھ کو مزید بہتر کرنا چاہتی ہے تو پیپلز پارٹی کو چاہیے کہ پلی بارگیننگ کرے، اور پلی بارگیننگ کی صورت کے اندر جو قانون جس کی اجازت دے رہا ہے پلی بارگیننگ کریں۔ یعنی کہ ویسے بھی اللہ تعالیٰ بھی فرماتا ہے کہ جناب آپ نے اگر کوئی غلطی کی ہے تو اس کی توبہ کریں، اور توبہ کے بعد اور سچے دل سے گڑ گڑا کے توبہ کریں، اور توبہ کے بعد آپ جسے کہتے ہیں کہ وہ کام دوبارہ نہ کریں۔ تو پیپلز پارٹی کو بھی چاہیے کہ اگر یہ جو جس کے اندر تقریباً پیپلز پارٹی 50% سے زیادہ تیار ہے کہ ہم پلی بارگیننگ کرتے ہیں، اور 60 ارب روپے کی ایک رقم بھی دینے کے لیے نیب کو تیار ہے کہ پلی بارگیننگ ہو جائے، کیسز ختم ہو جائے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے گا کہ کیسز ہیں بہت، اور نہ صرف کیسز ہیں بلکہ اس ملک کو ایسے لوٹا گیا ہے کہ جس کی نظیر نہیں ملتی۔ ویورز یہاں پہ پھر میں آپ کو ایک بات کروں، پھر اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ ٹاپک سے ہٹ جاتے ہیں، تو ٹاپک سے ہٹنا مجبوری ہے۔ چائنا کو ہم نے تسلیم کیا، ہمارے سے بعد آزاد ہوا، اور سن 1962 کے اندر چائنا کو ہم نے قرضہ دیا پاکستان نے۔ جب اس نے رشیا کی کوئی قسطیں ادا کرنی تھی، رشیا سے اس نے جو قرضہ لیا ہوا تھا وہ ادا کرنا تھا، تو پاکستان نے چائنا کو قرضہ دیا، پاکستان نے جرمنی کو قرضہ دیا، پاکستان نے اس دور کے اندر اپنے وسائل سے 6 سے 7 ڈیم بڑے بڑے بنائے۔ ایوب خان نے پاکستان کے اندر ایک ترقی کا راج تھا، مزدور کی تنخواہ 1 تولہ سونے کی برابر تھی۔ تو بات یہ ہے کہ اس دلہن کو، یہ جو دلہن تھی جو قائد اعظم نے ایک دلہن بنا کے ایک ملک ہمارے مسلمانوں کے حوالے کیا تھا، ان کی زندگی نے وفا نہیں کی۔ اور جب تک قائد اعظم کے ساتھ کے لوگ، ساتھ سے مراد ہے کہ جو قائد اعظم کے انڈر سپرویژن سے، یعنی کہ ایوب خان کا دور ایک ترقی کا سنہرا دور ہے، تو ایوب خان قائد اعظم کو دیکھتے تھے اور وہ قائد اعظم کے ویژن کو انہوں نے آگے بڑھایا۔ جب انہوں نے دیکھا کہ سیاستدان جو ہیں اپنی شیروانیوں کے چکروں میں پڑ گئے کہ تیری شیروانی 2 انچ لمبی ہے اور تیری 2 انچ چھوٹی ہے، اور یہ اور وہ، اور مسلم لیگوں کے دھڑے بننا شروع ہوئے، تو ایوب خان نے ٹیک اوور کیا، اور ایوب خان نے ٹیک اوور کر کے پاکستان کو ایک ترقی کی لائن کے اوپر ڈالا، اور تیز ترین پاکستان نے ترقی کی۔ جو ہمارے 5 سالہ منصوبے تھے جو ایوب خان نے بنائے تھے، وہ ہم سے کوریا، پاکستان سے کوریا اٹھا کر لے گئے، اور کوریا آج کہاں پہ پہنچ گئے اور ہم کہاں پہ پہنچ گئے، کیونکہ ہم نے سن 71 کے بعد جمہوریت کے مزے لینا شروع کیے، اور جمہوریت کے مزے ہم نے ایسے لیے کہ ہم اپنی قوم کو ایسا مقروض کر دیا گیا کہ آج ہم سنبھلنے کا موقع ہمیں نہیں مل رہا۔ اچھا، یہاں پہ میں ایک بات آپ کو کروں کہ 2-4 دن پہلے میرے سامنے سے ایک جسے کہتے ہیں کہ نون لیگ کے ایک رہنما کی وہ ویڈیو گزری کہ جناب کپتان نے اگر اتنا قرضہ واپس کیا ہے، جو سوشل میڈیا پہ، ٹی وی پہ، ARY پہ، 92 نیوز پہ، ان تمام پہ آ رہا ہے، اور اسٹیٹ بینک یہ کہہ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت نے اتنے ارب ڈالر قرضہ واپس کیا ہے، تو پھر یہ قرضہ بڑھ کیوں رہا ہے؟ تو قرضہ بڑھ اس لیے رہا ہے کہ جو آپ لوگوں کے نااہل نہیں بلکہ جسے کہتے ہیں نالائق کے ساتھ نااہل، اور اس کے آگے جو تھے جو زرخرید اور جسے کہتے ہیں کہ بردہ فروش ٹائپ کے لوگ جو تھے، جنہوں نے نواز شریف اور زرداری کو کرپشن کے طریقے سکھائے تھے، انہوں نے کسی ایک ملک سے یا ایک ادارے سے تو قرضہ نہیں لیا ہوا۔
ایک ملک سے قرضہ لیا ہوا ہے کسی اور شرائط پہ، دوسرے سے کسی اور سے، تیسرے سے کسی اور پہ، آئی ایم ایف سے کسی اور سے، ورلڈ بینک پہ کسی اور سے، تو وہ مسئلہ یہ ہے گا کہ اگر ایک ملک کا قرضے کی قسط ہم ادا کرتے ہیں تو دوسرے ملک کے قرضے کی قسط ہمارے سر پہ چڑھی ہوئی ہوتی ہے، دوسرے کی ادا کرتے ہیں تو کسی ادارے کی ہمارے سر پہ چڑھی ہوئی ہوتی ہے. اور نوٹ اس بے دردی سے انہوں نے چھاپا. زرداری اور نواز شریف کے دور میں نوٹ پاکستان اسٹیٹ بینک سے اس بے دردی سے چھپوایا کہ ہماری کرنسی جو تھی وہ لڑکھڑا گئی. اور یہی ہوا. اور اس کی وجہ ہے کہ قرضوں میں جو اضافہ ہوا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اصل زر تو کم ہو رہا ہے، لیکن جو سود ہے گا اس کی شکل کے اندر جو ہمیں مزید دینا پڑ رہا ہے، یعنی کہ ہم قرضہ بھی دے رہے ہیں، اس کے ساتھ سود بھی دیتے ہیں. جو قرضہ ہم دے رہے ہیں اس کے اوپر ہم سود بھی دے رہے ہیں. تو اس وجہ سے قرضوں کا حجم جو ہے بہرحال تھوڑا سا فریز ہوا ہے، کم ہوا ہے، لیکن ابھی بھی ہم پہ اتنا قرضہ ہے کہ جسے کہتے ہیں کہ ہمارے جو ریزرو ذخائر ہیں ان سے بہت زیادہ ہے. تو انشاءاللہ اگر جسے کہتے ہیں کہ نیت اگر صاف رکھی جائے تو یہ بہرحال کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. فلپائن بھی بہت زیادہ مقروض ملک تھا، ترکی بھی بہت زیادہ مقروض ملک تھا، لیکن اس کے بعد ان کو ایک رہبر ملا اور وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو گئے. تو پاکستان بھی اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے کی سرتوڑ کوشش کر رہا ہے. اب آتے ہیں ذرا جسے کہتے ہیں کہ کسی ایک اور بات کی جانب. تو بات یہ ہے کہ ایک تو آپ کو پتہ ہے کہ نہر سوئس کے اندر وہ ایک جہاز پھنسا ہوا ہے، جس کی وجہ سے دنیا کی 15% جو جسے کہتے ہیں کہ آبی راستے سے جو تجارت ہوتی ہے وہ اس ٹائم بند پڑی ہے. تو میں آپ کو اس کی ایک جسے کہتے ہیں کہ کرنٹ نیوز آپ کو دے دوں. وہ کرنٹ نیوز یہ ہے کہ اس کے اوپر بھی جو کرو تھے، جو جہاز کے تقریباً 35 سے 40 کرو ہیں وتھ کپتان، وہ انڈین ہیں. اور شاید یہ سازش تو نہیں انٹرنیشنل. اب اس کو غور کرنا پڑے گا، کیونکہ وویلا یہ کیا گیا تھا کہ یہ جہاز چائنا سے آ رہا تھا، چائنا سے آ رہا تھا یا جہاں سے بھی آ رہا تھا. یہ جو کارگو کمپنیاں ہوتی ہیں آپ کو پتہ ہی مختلف ملکوں کے اندر سے جہاز پر سامان لوڈ کرتی ہیں اور مختلف ملکوں کو پہنچاتی ہیں. اور یہ جو کرو وغیرہ ہوتے ہیں یہ 4-4 5-5 مہینے اپنے ملکوں میں بھی نہیں جا سکتے، کیونکہ دنیا کے اندر ادھر سے اٹھایا کسی اور ملک میں پھینکا، ادھر سے اٹھایا کسی اور ملک کی بندرگاہ پہ پھینکا، ادھر سے اٹھایا کسی اور ملک، اس طرح بہت ایک لمبا عرصہ ہوتا ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ کہ انٹرنیشنل سازش تو نہیں ہے، کیونکہ بہرحال پاکستان تو جسے کہتے ہیں کہ اپنا راستہ انشاءاللہ جب ہمارا سی پیک کمپلیٹ ہو جائے گا تو ہم تو کسی کی محتاجی ہمارے ملکوں کی تو ختم ہو جائے گی، پاکستان کی، چائنا کی، افغانستان کی، ایران کی، ترکی کی، کیونکہ ہم تو یورپ تک ریلوے لائن کو لے کے چلے جائیں گے. اور ہو سکتا ہے کہ یہ جو روسی ریاستیں اس کے اندر بھی ہماری ریلوے لائن چلی جائے تو ہمیں تو یہ بحری راستے کی ضرورت ہی بہت کم پڑ جائے گی. تو بہرحال بات یہ ہے کہ یہ بھی آپ کو بتانا ہے، مناسب سمجھ رہا تھا کہ میں آپ کو یہ بات بھی آپ سے شیئر کروں. تو اسی کے اندر ایک خبر یہ آئی ہے کہ عمران خان، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے موجودہ وزیر اعظم جو ہے ہمارے، کپتان جو ہے وہ کرونا وائرس کا شکار تھا اور کوارنٹین ہوا ہوا تھے. تو آج انہوں نے باقاعدہ کوارنٹین ہونے کے باوجود خطاب کیا، جو آپ کو پتہ ہے کہ جدید دور ہے، کمرے میں بیٹھے بیٹھے بھی خطاب کیا جا سکتا ہے یا لیٹے لیٹے بھی کیا جائے. تو انہوں نے وہ جو پاکستان ہاؤسنگ کے تھرو جو گھر دیے جا رہے ہیں اس کے بارے میں بڑی اچھی خوشخبری پاکستانیوں کے لیے دی. مسئلہ یہ ہے کہ کپتان بہت اچھی بات ہے، پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو وہ واقعی اگر اس چیز کے اندر بہت زیادہ کام کر رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے کہ غریب لوگوں کو واقعی گھر ملنا چاہیے. لیکن اس سے پہلے پاکستان کے اندر نواز شریف پیلی ٹیکسی، آصف علی زرداری سبز رکشا، پرویز مشرف صاحب وزن اٹھاؤ اور روزگار بڑھاؤ، یہ اسکیمیں بڑی چلتی رہی ہیں. لیکن یہ لیتا کون رہا ہے یہ میں اب آپ کو بتاؤں. پیلی ٹیکسی جتنی بھی پاکستان کے اندر آئی اس کے اندر آدھے سے زیادہ تو اسحاق ڈار نے منگائی تھی، کیونکہ یہ ٹرانسپورٹر ہے. اور منظور نظر لوگوں کو بھرمار کی گئی اور ایسے ایسے لوگوں نے ٹیکسیاں لیں کہ جو پہلے بھی وافر مقدار کے اندر، یعنی کہ جن کی انکم تھی. اور ان ٹیکسیوں کا ہوا کیا، بینکوں سے بے انتہا لون لیا گیا اور وہ بینک جو تھے وہ بھی ڈیفالٹر ہو گئے. اور جو آج بھی آپ دیکھ لیں تو کراچی پورٹ کے اوپر یہ جو آپ جاتے ہیں کہ ہاکسپے کی طرف تو ادھر ذرا جا کے دیکھ لیں، کم سے کم 2 سے 2,500 گاڑی
कराची पोर्ट के ऊपर खड़ी हुई गल और सड़ गई है वो, क्योंकि उनको वहाँ से वसूल ही नहीं किया गया, इसलिए नहीं वसूल किया गया कि इसके ऊपर किराया ज़्यादा बन गया। तो मंजूर नज़र लोगों ने बहरहाल वो कहीं। फिर ये इसके बाद ये जो शहबाज शरीफ साहब, जो शहबाज शरीफ था, ये जो जरदारी के दौर के अंदर जब वज़ीर आला पंजाब था, और उसके बाद इसने, आपको याद होगा कि एक सब्ज़ टैक्सी और एक क्या कहते हैं काली टैक्सी की स्कीम लेकर आया। ये काली टैक्सी और सब्ज़ टैक्सी आप अपने इर्द गिर्द के माहौल के ऊपर नज़र दौड़ा लें, ये किसी भी ऐसे शख्स के पास नहीं है जो मुस्तहिक था। ये वही वाली बात है कि अपने अपनों को इसमें नवाजा जाता था। जिनके पास पैसा था, जिनके पास होते, वो 10-10, 20-20 गाड़ियाँ निकाली, शोरूम पे खड़ी की और आगे उनसे कारोबार किए। यानी कि वहाँ से कर्जे के ऊपर गाड़ी ले ली और वो शोरूम के ऊपर मज़ीद महंगी करके, जो सूद का निज़ाम है, जो सूद के ऊपर जिस तरह ये गाड़ियाँ और ये ट्रांसपोर्टर जो होते हैं देते हैं, 4 लाख की जो गाड़ी होती है वो 12 लाख के अंदर देते हैं कि इतना एडवांस तो इतने महीने की किस्त, तो इस तरीके से। तो बहरहाल मसला ये है, और मेरा ये इधर बताने का मकसद ये है कि इमरान खान साहब और मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को ये बात कहना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ कि घर जो बन रहे हैं और जो दिए जा रहे हैं वो सच्ची मुच और हकीकत के अंदर मुस्तहिकीन को दिए जाएं। यानी कि घोड़े का राशन घोड़ा खाए, गधा ना खाए। गधे से मेरी मुराद आप समझ गए होंगे कि ये जो वजीर, मुशीर, सेक्रेटरी, जॉइंट सेक्रेटरी, फिर जॉइंट सेक्रेटरी के आगे और ये जो होते हैं ना, यानी कि ये अपने नौकरों के नामों पे, अपने मुलाजमों के नामों पे, अपने यतीम रिश्तेदारों के नामों पे ये मकान ले लेते हैं, उसके बाद हथिया लेते हैं, और हथियाने के बाद आपको मालूम है कि फिर ये, क्योंकि बहरहाल जो भी हाउसिंग स्कीम गवर्नमेंट बनाती है उसकी आने वाले दिनों में वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। और ये एक और भी शर्त रख दी जाए कि जिस शख्स को ये घर मिलेगा माजरत के साथ, वो इस घर को 30 साल तक या 40 साल तक पीरियड लगा दिया जाए जितनी उस घर की लाइफ है कि इसको बेच नहीं सकेगा। तो इंशाल्लाह पाकिस्तान के अंदर फिर कोई बेघर नहीं रहेगा और करप्शन पे काबू पाने के अंदर भी बड़ा सहारा मिलेगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आपको मिल सके। और व्यूवर्स, इसके साथ ही मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगा, लेकिन उससे पहले चंद जो बातें मैं करता हूँ। एक तो इन अफगानियों को इस मुल्क से, हमारे मुल्क से अब चला जाना चाहिए। जिस तरह ये अपने मुल्क के लिए कह रहे हैं कि यहाँ से अमरीकी फ़ौजें निकले और ये निकले वो निकले, इसी तरह हम भी एक पुरज़ोर मुतालबा करते हैं कि हमारे मुल्क से भी आप लोग निकलें। दूसरा, ये जो ख़वातीन की मखसूस नशस्तें हैं, जो ये 40% एक्स्ट्रा भत्ता ले रही हैं कौम से, आवाम से और हर एक से, ये जो भत्ता है इनका ख़त्म होना चाहिए। ख़वातीन हैं तो आप जनाब अपने जो भी आपकी पार्टी है उसके अंदर आप टिकट लें और टिकट लेके इलेक्शन लड़ें, और इलेक्शन लड़ने के बाद बेशक 40 नहीं 50% ख़वातीन मुंतखब होके आ जाएँ, हमें कोई। लेकिन ये जो मुफ्ते वाली हैं, जिस तरह ये उस्मा बुखारी और ये जिसे कहते हैं कि मरियम औरंगज़ेब, इसी तरीके से पीपल्स पार्टी वाली जो है मरी, शाजिया मरी, और पीटीआई में भी ये जितनी भी हैं, ये ख़वातीन की बहरहाल मखसूस नशस्तें ख़त्म होनी चाहिए। और ये हर पार्टी को पाबंद किया जाए कि आप जो टिकट देंगे इलेक्शन के लिए, वो आप 40% ख़वातीन को देंगे। और तीसरा, वही वाली बात कि बाहू जी कब आओगे, यानी कि अब बाबू जी को इस मुल्क में आना चाहिए जो धोखा दे के और जिसे कहते हैं अदालत को बेवकूफ़ बना के, बल्कि मिली भगत, मैं तो ये कहूँगा कि अदालत को बेवकूफ़ नहीं बनाया, अदालत के साथ मिली भगत करके जो ये शख्स एक हमारे मुल्क का मुजरिम लुटेरा बार भागा हुआ है, इसको अब वापस आना चाहिए। और सिर्फ ये जो इसका जवाब कौन दे सकता है, जो उसके भगाने में शामिल थे, यानी कि नून लीग वाले। तो क्योंकि ये हर उसके अंदर कहते थे कि जनाब बहुत सख्त बीमार हैं, प्लेटलेट्स फलाना ढिमकाना कम हो रही हैं और ज़्यादा हो रही हैं, और ये हो रहा है, और 3 दफ़ा हार्ट अटैक हो चुका है, मेरा ख्याल है 11 दफ़ा हार्ट अटैक टोटल मिला के हो चुका है। तो इन तमाम लोगों से ये जो इनके माउथ पीस हैं नून लीग का मैं इसलिए नाम ले रहा हूँ कि ये इस मुल्क के ऊपर 35 साल हुकूमत करते रहे, अशराफिया है, सीजरन माफिया है। तो इनके जो भी बंदा आपको कारिंदा नज़र आता है जिसने कोई झंडा या बैज नून लीग का लगाया, तो उससे ये ज़रूर पूछें कि नवाज शरीफ साहब वापस कब आ रहे हैं। तो इसके साथ ही इजाज़त चाहूँगा तमाम देखने वाले सुनने वालों को। अल्लाह हाफिज़। और आखिर में वही नारा, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद।